दारुल देवबंद की तकसीम के बाद जो यहाँ क़यादत रब ने पाकिस्तान में हमें दी है, दारुल देवबंद के अबकरी शख्सियात इमामुल औलिया मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमहुल्लाह, हाफिजुल हदीस मौलाना अब्दुल्ला दरखास्ती रहमहुल्लाह, मुहक्किक़ के दौरान मौलाना अब्दुल हक हक्कानी रहमहुल्लाह और मर्द हुर्रियत मौलाना गुलाम गौस हज़ारवी रहमहुल्लाह, मुफक्किर इस्लाम मौलाना मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह और अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमहुल्लाह, बड़े बड़े अजिल्ला और मुहद्दिस जलील अल्लामा सैयद यूसुफ बिन नौरी रहमहुल्लाह, मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी उस्मानी रहमहुल्लाह, मौलाना ज़फ़र अहमद उस्मानी इतने बड़े बड़े हजरात ने मुल्क पाकिस्तान में उसी तरह खालिस दीन सुनाया है जैसे दारुल देवबंद ने मिजाज अपनाया था। और यहाँ यही हुआ। दो तहरीकों की बात करता हूँ, एक तहरीक 1953 में, एक तहरीक 1974 में चली है। 53 की तहरीक की क़यादत भी सैयद ज़ादे ने की है, 74 की तहरीक की क़यादत भी सैयद ज़ादे ने की है। 53 की तहरीक में अताउल्लाह शाह बुखारी अमीर शरीयत रहमहुल्लाह थे। 10 लाख बंदा घर से बेघर हुआ, 1 लाख जख्मी हुआ, 10,000 शहीद हुए और लाहौर की गलियों में खून बह रहा था। ख्वाजा नाज़िमुद्दीन उस वक़्त के वज़ीर आज़म ने कानून नहीं बनाया। क्यों? उलमा के पास खानकाह की ताकत थी, मदरसे की थी, तदरीस व तामील और तालीम व तजवीद की थी, तबलीग की ताकत थी, मस्जिद और मदरसे की थी, लेकिन सियासी कुव्वत नहीं थी। 1974 का वक्त आया तो मुहद्दिस जलील अल्लामा सैयद यूसुफ बिन नौरी रहमहुल्लाह ने आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत, मुत्तहिदा मजलिस अमल तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत के नाम से तारीख चलाई है। और उस वक्त उलमा पे रब ने करम किया था। अल्लाह ने इन्हें असम्बली में क़यादत सियासी अता फरमाई थी। हज़ारा वालों ने मौलाना गुलाम गौस हज़ारवी रहमहुल्लाह को मुंतखब किया था और डेरा इस्माइल खान और टांक के गयूरों ने उस वक्त एक हल्का होता था मुफक्किर इस्लाम मौलाना मुफ्ती महमूद को मुंतखब किया था। इन दोनों ने असम्बली के अंदर जंग लड़ी है और बाकी उलमा ने बाहर लड़ी है। वो वक्त आया कि असम्बली में भी कुफ्र हार गया और इस्लाम जीत गया। मैं एक जुमला कहता हूँ, मुझे 53 की तहरीक में कोई इखलास पर शक नहीं है। जो इखलास पे शक करे मुझे उस पे शक हो जाएगा कि इतने बड़े हजरात के इखलास पे शक, लेकिन कामयाबी बज़ाहिर न मिली दुनिया में। क्यों? सियासी कुव्वत उस वक्त नहीं थी और 74 में सियासी कुव्वत थी। तो मेरे दोस्तों, मैं खुलासा देते हुए बात ख़त्म करने लगा हूँ। पूरे दीन में जहाँ तबलीग है, तालीम है, तदरीस है, तसव्वुफ़ है, खानका है, मदरसा है, मस्जिद है, मुसल्ला है, मिंबर है, वहाँ पर सियासत इस्लामिया भी दीन है। और सुने, ये उलमाए कराम को इस्लामी सियासत अंबिया के वास्ते से मिली है। आप कुरान करीम उठाइए, आपको सियासत की इस्लामी दलाइल में आयात नज़र नहीं आती तो कसूर उसका है जिसको नज़र नहीं आती, लेकिन इस्लामी सियासत के लिए कुरान करीम के दलाइल मौजूद हैं। मसलन सूरत नंबर 12 सूरत यूसुफ में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बात मौजूद है। इजालनी अला खज़ाइनिल अर्ज़, ये जो हज़रत यूसुफ ने ख़ुद को उम्मीदवार बतौर वज़ीर ख़जाना के पेश किया है, ये सियासत इस्लामिया नहीं है तो क्या है? या दाऊद इन्ना जालना में हज़रत दाऊद को जो हुकूमत इस्लामिया मिली है, ये इस्लामी सियासत नहीं है तो क्या है? वसुलैमान अर्रिहा गुदुव्वुहा अश्शार व रवाहुहा अश्शार में हज़रत सलमान को तख्त शाही पर उड़ाया गया है। ये खिदमत अवाम और इस्लामी सियासत नहीं है तो क्या है? इसीलिए मेरे पाक पैगम्बर ने फरमाया, सही बुखारी जिल्द अव्वल किताबुल अंबिया बाब ज़िक्र बनी इसराइल के तहत हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रावी अल्लाह के रसूल ने फरमाया, कानत बनु इसराइल तसुस्सुहुमुल अंबिया कुल्लमा हलक नबियुन खलफहु नबी व इन्नहु ला नबिय्य बादी फसयकुनु बादी खुलफा फयक्सुरून। कहा लोगों, अंबिया करामात नबी भी होते, इस्लामी सियासतदान भी होते। अब मैं अंबिया का आखिरी नबी, हुजूर ने फरमाया, मैं अंबिया में इस्लामी सियासतदान नबी के तौर पे आखिरी बनकर आया हूँ, मेरे बाद नाई नबूवत नहीं होगी। व इन्नहु ला नबिय्य बादी। सवाल उठता है, नाई नबूवत नहीं है तो क्या इस्लामी सियासत भी ख़त्म हो गई है? गोया सहाबा कराम ने यूँ सवालिया नज़रों से अल्लाह के रसूल को देखा होगा। हुजूर ने फरमाया, जी नहीं, फसयकुनु बादी खुलफा, मेरे बाद मेरे खुलफा उलमा, मेरे नायबीन आएंगे। या रसूलल्लाह को 1-2 आएंगे? फरमाया जी नहीं, फयक्सुरून, कई आएंगे। मुझे ईमान से बताओ, हम तबलीग को मानते हैं, दीन का हिस्सा है, तदरीस को मानते हैं, दीन का हिस्सा है, तालीम और तजवीद को मानते हैं, दीन का हिस्सा है, तसव्वुफ़ खानकाह को मानते हैं, दीन का हिस्सा है। इस्लामी सियासत को क्यों नहीं माना जाता? ये क्या दीन का हिस्सा नहीं है?
یہ پیغمبر کی میراث نہیں ہے؟ اور اگر میں تم سے سوال کروں رب نے تمہیں جرت والی زبان دی ہے تو مجھے بتاؤ اسلامی سیاست پیغمبر کی میراث کو اٹھا کر کون شخص آج دنیا میں چل رہا ہے؟ نام بولیے۔ اللہ نے آپ کو زبان دی ہے تو پھر بولنا چاہیے، بولیے کون ہے؟ جب ہم یہ مانتے ہیں کہ پیغمبر کی اس میراث کا وارث یہی ہے تو پھر آپ کے اور میرے حقوق میں یہ حق داخل ہے کہ اگر وہ حضور پاک علیہ السلام کی نیابت میں اسلامی سیاست میں قرآن اور حدیث کی بنیاد پہ ٹھہرا ہے، عالم دین ہونے کی بنیاد پہ، تو پھر اللہ نے جو ہمیں قوت دی ہے، چاہے زبانی ہے، چاہے جسمانی ہے، چاہے سرمایہ کی ہے، چاہے کچھ اور کی، ہم اس شخص کا ساتھ دیں۔ نہیں دو گے ثم لتسألن یومئذ عن النعیم۔ عن النعیم یہ نکرہ ہے، معرفہ نہیں ہے۔ پرولر یہ جو ہے سنگ وہ نہیں ہے، کامن ناؤن ہے، پراپر ناؤن نہیں ہے، معرفہ نہیں ہے، نکرہ ہے۔ ہر نعمت کا سوال اللہ کرے گا، اس صلاحیت کو دین پر کیوں نہیں لگایا، رب پوچھے گا۔ میں کھلی بات کرتا ہوں، میرا ممبر گونگا ہے، اس نے نہیں بتایا کہ سیاست اسلامیہ دین ہے، اسی لئے لوگ ناواقف ہیں۔ میرے کہنے پر میری عوام زکوٰۃ دیتی ہے، میرے مدارس چل سکتے ہیں، میرے کہنے پہ میرا مجمع جمعیت علماء اسلام کو ووٹ کیوں نہیں دیتا؟ میں صحیح نہیں بولا، میں خاموش ہو گیا۔ آج کل لوگ سمجھتے ہیں مولوی کو اسلام نہیں، اسلام آباد چاہیے۔ میں نے کہا سنو، اسلام آباد جائیں گے تو اسلام کی حفاظت ہوگی۔ اور آج کل لبرل کہتے ہیں سیاست کی بات ممبر پہ نہ کرو۔ سنو صاحب الممبر والمعراج والتاج والہجرہ، میرے پاک پیغمبر نے سیاست کو ممبر نبوی پہ بیان کیا۔ نہ کریں بیان، کیوں نہ کریں؟ کیوں؟ تمہاری دکھتی رگوں پہ ہاتھ آتا ہے؟ جی نہیں کریں، ہے یہ سیاست علماء کی وراثت۔ یہ ممبر پہ بیان ہوگی، کوئی لاکھ روٹھے، ہزار بگڑے، غضب میں آئے یا تلملائے، کسی کے روکے حق کا پیغام کب رکا تھا جو اب رکے گا۔ یہ چلے گا ممبر پہ۔ میں ممبر پہ ایک مرتبہ گفتگو کر رہا تھا تو ہمارے ایک سامعین میں وہ ایس پی صاحب تھے، وہ آج کل ریٹائر تھے تازے، تو وہ ان کو ایس پی ہونے کا ایگزام تھا، کھڑے ہو گئے۔ مفتی صاحب ممبر پہ سیاست، میں نے کہا سینما میں کروں؟ سینما میں کروں؟ جب سیاست پیغمبر کی میراث ہے، تبلیغ و تدریس و تصوف و تجوید کی طرح، تو پھر وہ ممبر پہ ہو تو اعتراض نہیں ہے، سیاست اسلامیہ ممبر پہ ہو تو اعتراض اور پیڑ میں بروڑ کیوں ہے؟ یہ بھی ممبر پہ ہوگی۔ کوئی ہمیں کہ ممبر پہ نہیں ہے۔ میں ایک جملہ کہتا ہوں سمجھانے کے لیے، ایسے ہے کل کوئی کہہ دے مولانا ریل پٹڑی پر چل رہی تھی، تو مولانا البازی کہیں گے کہ ریل پٹڑی پہ چلے گی، موٹر وے پہ نہیں چلتی، تو تم کہو گے مولوی ممبر پہ سیاست کرتا ہے، ممبر پہ کرے گا، سینما میں نہیں کرے گا۔ یاد رکھیں، میں اپنے علماء کو پہلے کہتا ہوں، جو میرے علماء، میری کمیٹی اور میری فیملی ہے نا، میں انہیں کہتا ہوں ہمیں جرت پیدا کرنی چاہیے۔ اور رب نے ہماری قیادت کو، جمعیت علماء اسلام کو پرامن بھی بنایا ہے، باصلاحیت بھی بنایا ہے۔ پرامن کیسا؟ 2019 میں مولانا کراچی تا اسلام آباد آئے ہیں، کراچی کے صحرا سے اسلام آباد کی فلک بوس چوٹیوں تک آئے ہیں، 1500 کلومیٹر کا سفر کیا اس شخص نے، لاکھوں کا قافلہ آزادی مارچ میں ساتھ ہے، کسی ایک دکان کا شیشہ نہیں ٹوٹا، کسی ایک روڈ کا گملہ نہیں ٹوٹا، میٹرو بھی چلتی رہی اور ایمبولینسز کو بھی راستہ ملتا رہا۔ اس سے بڑا پرامن آپ مولوی مجھے دکھاؤ گے؟